ओके, अस्सलाम वालेकुम। वन ऑफ द स्टूडेंट वाज आस्किंग कि हम लैंग्वेज कोर्स अंग्रेज़ी का जो वो कैसे पढ़ाते हैं। तो उस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि हमारा पढ़ाने का अंदाज़ बिल्कुल डिफरेंट है। सबसे पहले हम कोशिश करते हैं कि बच्चे के ग्रामर, टेंसेस वो ज़िंदगी भर के लिए ठीक हो जाएँ। मतलब ये कि अगर आप हमसे ग्रामर पढ़ते हैं तो हम आपको आपकी वो ग्रामर जो 12, 14, 16 साल में ठीक नहीं होती, वो गारंटी से 10 दिनों में ठीक करके देंगे। अब 10 डेज़ में वो ग्रामर जो 16 साल में ठीक नहीं है, कैसे ठीक करेंगे? अगर कोई स्टूडेंट समझदार है और वो बात मानता है, फॉलो करता है जो हम कमांड कहते हैं, तो जस्ट 5 डेज़ में अब वो इस काबिल होगा कि आप उसे एक लाइन दें तो 12 के 12 टेंसेस में उसके मिस्बत, मनफी, सवालिया, सवालिया, मनफी 48 सेंटेंसेस ग्रामर के लिहाज से बिल्कुल ठीक लिख के देगा। ये गारंटी है, इस बात को समझ लीजिए, नहीं तो आप मुझसे ना शर्त लगा लें कि हम ऐसा कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, ठीक है? और मेरे पास आ जाए, मगर बच्चा ईमानदारी से पढ़े, वो ज़रूर कर लेगा। 5वें दिन उसके दिमाग से टेंसेस का प्रिंट निकलेगा, और ऐसे प्रिंट निकलेगा जिस तरह वो ऑर्गेनाइज और डिसिप्लिन तरीके से। हम दिमाग को ऑर्गेनाइज और डिसिप्लिन करते हैं। अगली बात ये है कि हम फिर बाद में स्टूडेंट्स के एक्सेंट और प्रोनाउंसिएशन पे काम करते हैं कि उसका एक्सेंट क्या है, अमेरिकन एक वर्ड को कैसे प्रोनाउंस करता है, और ब्रिटिश प्रोनाउंसिएशन क्या है। जैसे वो अगर एक वर्ड है, फॉर एग्जांपल पानी है, वर्ड है वाटर, तो ब्रिटिश उसे बोलता है वाटर, वाटर, और अमेरिकन बोलता है वार, वार, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, फोये, फोयर, और वो ब्रिटिश कहेगा खा और अमेरिकन कहेगा कार। तो वो डिफरेंसेस क्या हैं? वो एक सॉफ्टवेयर हम चलाते हैं, उसके अंदर एक्सेंट मौजूद होते हैं। अब वो पहले असल लफ्ज़ बोलता है, फिर बच्चे को उसके पीछे बुलवाते हैं, उसे अल्फ़ाबेट से शुरू करवाते हैं। वो अल्फ़ ए का एक्सेंट क्या है, बी का क्या है, सी का क्या है, वो पढ़ता है। भाई हम तो जो इंग्लिश मीडियम के टीचर्स हैं उनकी एक्सेंट की क्लासेस कराते हैं कि उन्हें भी इंग्लिश स्पीकिंग का एक्सेंट उनका ठीक हो जाए। फिर हम क्या करते हैं, वो फॉर एग्जाम्पल सॉफ्टवेयर चलता है, वो दैट को बोलता है दैट, द, फैन, फेयर। वो जो ओरिजिनल एक्सेंट उन्होंने गोरों के ममालिक में, जिस तरह हम आर्ट्स के पढ़ाने के बाद बच्चों को यूके ऑस्ट्रेलिया भेजते हैं, तो हम उन्हें इस काबिल भी करते हैं कि शहजादे उधर जाके वो जो एक्सेंट है वो अपने वो कैसे बोलना है, वो फिर हम एक्सेंट पढ़ाते हैं। अब दो चीज़ें जो डर वाली होती हैं बच्चे की वो ठीक हो गई। पहले तो उसके ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स ठीक हो गया, फिर दूसरा बच्चा ये डरता है कि मेरा एक्सेंट भी ठीक है कि नहीं, तो फिर हमने उनका एक्सेंट ठीक कर दिया। फिर हम ना वाइट बोर्ड के सामने खड़ा करके, एक टीचर अपने वाइट बोर्ड पर खड़ा होता है, स्टूडेंट अपने वाइट बोर्ड के सामने खड़े होते हैं, तो लिख लिख के तैयार कराते हैं। जो हम टीचर ने लिखना है, स्टूडेंट ने वही अपने वाइट बोर्ड पे लिखना है। तो वो जो वाइट बोर्ड का फियर है वो भी हम निकालते हैं। बाकी इदारों में आर्ट्स पढ़ाते हैं तो वो बैठ के बच्चे को पढ़ाते हैं, बच्चा बैठ बैठ के पढ़ के ज़िंदगी से बह ही जाता है, वो खड़े होकर लीड नहीं कर सकता। तो अगर आप हमसे इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स करते हैं या आप हमसे आइल्ट्स पढ़ते हैं तो आप लीडरशिप लेकर आएंगे। मेरे स्टूडेंट्स इसी तरह से फैसलाबाद के इसी डी ग्राउंड के पीपल्स यूनि के पढ़े हुए स्टूडेंट्स ऑस्ट्रेलिया में, यूके में यूनिवर्सिटीज़ ने उन्हें इंग्लिश, वो जो स्टूडेंट काउंसलर्स हैं उनकी जॉब दी है हमारे स्टूडेंट्स को, क्योंकि वो उन्होंने स्टैंड आउट किया स्टूडेंट्स से वहाँ पर जाके, क्योंकि वहाँ यहाँ पर लीडरशिप के साथ पढ़ाते हैं। उसके बाद हम इन्वायरमेंट पे इंग्लिश बोलना सिखाते हैं। लैंग्वेज कोर्स की बात करूँ तो आप छोटे से टॉपिक लेते हैं, कोई चीज़ लेते हैं, प्रोडक्ट लेते हैं, उसके ऊपर 3 लफ्ज़ों का सादा फिक्रा बोलते चले जाते हैं। इस तरह आपके आँख, दिमाग और ज़बान का लिंक बनाते हैं। वो जो चीज़ नज़र आती है बच्चा उसके ऊपर बोलता है, बोलते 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 हम दूसरी तरफ उसके आइडियाज़ बेहतर कर रहे होते हैं। उसे पाकिस्तानी बच्चों के दिमाग में तो आइडियाज़ ही नहीं आते। आज जब अपने किसी दोस्त से पूछ लें कि यार हम मुल्क से गुर्बत कैसे ख़त्म कर सकते हैं, तो वो बजाय ये कहने के कि आइडियाज़ दे, वो कहेगा जी ये तो हुकूमत के काम है, हमारा इसमें क्या है। क्योंकि पाकिस्तानी बच्चे को तुम बोलने का, उसको सोचने का हुनर नहीं दिया जा रहा। इसलिए आइल्स की राइटिंग में बच्चों को नंबर कम आते हैं, रीडिंग में समझ नहीं आती कि इतना बड़ा आइडिया मैंने जज़ब कैसे करना है। अब हम आइडियाज़ पैदा करते हैं बच्चे के दिमाग में। एक मुझे अब बच्चा देते हैं, उसे उसे फॉर एग्जांपल आपने एक टॉपिक देते हैं टेलीविज़न, उसे कहें टेलीविज़न के टॉपिक के ऊपर तुम आइडियाज़ देखो। अगर वो बच्चा 5 आइडियाज़ लिख लेता है तो बड़ी बात है। वही बच्चा अब मुझे दे, मुझसे शर्त लगा ले, वही बच्चे के दिमाग को जो 16 साल में ना स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी नहीं पढ़ा सकी, मैं उसको 10 दिनों के अंदर इस काबिल कर दूंगा कि उसका दिमाग उन 5 आइडियाज़ की बजाय 36 से 38 आइडियाज़ बना ले। आप भी साथ बैठ के देख लेना हम कैसे बच्चों को पढ़ाते हैं, उसके दिमाग को शानदार कैसा करते हैं। अब वो जो बच्चे की हमने स्पीकिंग ठीक की थी कि वो चीज़ों को देख के बोल रहा था, उसके दिमाग में जब आइडियाज़ आ जाएंगे, तो पहला लिंक था आँख, ब्रेन और टंग का, फिर उसका दिमाग के आइडियाज़ का ज़बान के साथ लिंक बन जाएगा। फिर वो जो सोचेगा मुंह से कह सकेगा। अब उसे ज़रूरत पड़नी है वोकैबलरी की।
اب ووکیبلری کہاں سے دیں؟ ہم نے پہاڑے بنائے ہوئے ہیں ووکیبلری کے، جس طرح بچپن میں نہیں پڑھتے تھے ایک دونی دون دو دونی چار، یہاں پر ہم انگلش آئلٹس کے اور جو لینگویج کے بچے ہیں ان کے لیے BBC اور CNN چلاتے ہیں. یہ بھی دیکھیں، میں بھی اس وقت اب کیا دیکھ رہا ہوں، انٹرنیشنل ٹریولز دیکھتا ہوں. تو کیا ہے کہ ہم BBC اور CNN کے ورڈز اتار کے یہاں پر ہم چلاتے ہیں اسکرین پہ، بچے کو پڑھاتے ہیں. جس بچے نے آج آپ MA انگلش کے سامنے CNN لگا دیں تو یقین کریں کتنی دقت ہو رہی ہوتی ہے. آئلٹس کی جو پارٹ 3 ہے اس کو سننے میں کتنی دقت ہوتی ہے. تو جب بچہ ہمارے پاس آتا ہے، ہم CNN BBC کی خبریں لگاتے ہیں، اس کے ڈیفیکلٹ الفاظ جو ہیں اتار کر لکھ کے بچے کو اس کا پہاڑا بنا کے یاد کراتے ہیں. اب ایک ادارہ جو BBC کا پہاڑا بنا دے، BBC تو کبھی پڑھنی نہیں ہے دنیا میں، پڑھائے کس اسکول میں پڑھاتے ہیں BBC اور CNN؟ ہم BBC اور CNN جب پڑھا دیں گے تو پیارے بھائی بعد میں ایک دن میں 20 لفظ ہوں اور 10 دنوں میں 200 ہو گئے، پھر 400 ورڈ آپ کو CNN کے آ جائیں، تو بعد میں بھائی اب نیوز چلائیں گے تو ورڈ ریپیٹ ہوں گے. کیوں؟ آج ہم وہی اردو بول رہے ہیں نا جو کہ آپ نے 5ویں جماعت میں بول دی تھی، سیکھ لی تھی، آج وہی اردو ہے جو ہم بول رہے ہیں. تو پھر وہ ورڈز ریپیٹ ہوتے ہیں، اور ہمارے وہ جو دیسی بچے ہیں ان دیسی ککڑوں کا جو کیلیبر ہے نا وہ نکل کے تو انٹرنیشنل بن جاتا ہے بھائی، وہ CNN سمجھنا لگ جاتا ہے. اب آپ کا بچہ وہ میٹرک میں 8ویں میں 7ویں میں ہے، اب مجھے دیتے ہیں اور 2 مہینے کے بعد وہی بچہ ایسے لے لے کہ جیسے آپ نے اسے کہیں UK بھیجا تھا اور وہاں سے شہزادہ پڑھ کے پاکستان آیا ہے. اس کا کیلیبر، اس کی کلاس ہی چینج ہو جاتی ہے. بھائی پڑھانا ہی CNN ہے. اس کے بعد جو اس نے آئیڈیاز بنائے تھے اس کے، اور پھر وہ اتنے زبردست ہم نے انہیں CNN کی نیوز دکھائی. پھر ہم سکھاتے ہیں موٹیویشنل اسپیکر جو انگلش میں اسپیچ کر رہے ہوتے ہیں. اب ایک موٹیویشنل اسپیکر جو اس کو اس سے آئیڈیا سے میچ کرتا ہے وہ ہم نے اس کو دے دینا ہے. ہم نے کہنا ہے اس کو فالو کرو، جس سے یہ بول رہا ہے اس طرح بولو، اس اسٹائل کو پکڑو. پھر وہ بچے اس اسٹائل کو پکڑتے ہیں. تو پاکستان میں تو جس نے MA انگلش پڑھنا ہے اس کو ٹیچر بھی اسے اردو میں پڑھا کے تو MA انگلش کروا رہا ہے. تو آپ جب ایک امریکن اور برٹش اسپیکر کو دیکھتے ہو اور اس کو فالو کرتے ہو تو پھر ایکسنٹ اسٹائل جو اوریجنل انگلش اسپیکر ہے اس کا بچے کے اندر پیدا ہوتا ہے. پھر یہاں پہ جس آفس میں بیٹھا ہوں، یہ دیکھیں اس وقت جس آفس میں میں بیٹھا ہوں، یہاں پہ کیا کرتے ہیں، یہاں پہ اسٹوڈنٹ کو بٹھاتے ہیں اور اس کا انٹرویو لیتے ہیں. انٹرویو میں کیسے بیٹھنا ہے اس کی پریپریشن کرواتے ہیں. بھائی انٹرویو میں تو بیٹھنا ہی ہے نا. آپ نے پڑھنے کے بعد اگر جاب کرنی ہے، اگر آپ وہ فری لانسنگ کرنا چاہتے ہیں، آپ کوئی امریکن کلائنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں، تو وہ ایک لحاظ کا انٹرویو ہی تو ہے. وہ آپ سے آپ کے کام کے بارے میں پوچھ رہا ہوگا. تو بھائی پھر بولنا نہیں ہے، کیسے بولنا ہے، کس نے سکھانا ہے؟ پوری قوم انگریزی پڑھتی ہے مگر بولنا ہی نہیں جاتا. یہ دماغ اور زبان کے درمیان اتنی دیواریں کھڑی ہیں، پوری زندگی پار نہیں ہوتی. میں نے دیکھا ہے کہ بہت سے بڑے قابل لوگ اپنے پوٹینشیل سے پوری زندگی لوور لیول پہ جاب کرتے رہتے ہیں کہ ان سے بولیا ہی نہیں جاتا انگریزی. ایسی بھی کیا بلا ہے انگریزی؟ آپ کی انگریزی کی پرابلم ہم ٹھیک کریں گے. کانٹیکٹ نمبر ہے 030786786636. دوسرا کانٹیکٹ نمبر بھی لکھ لیجئے 031036 تو اس پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے. ہم آپ کو پڑھائیں گے گارنٹی سے. آپ خود ترقی کریں، آپ کے بچوں کو ترقی کروائیں، آپ اپنے بہن بھائیوں کو جس کو بھی ترقی کروانا چاہتے ہیں نا انگریزی کے حوالے سے، آپ ہمارے پاس بھیجیں. ہم IELTS بھی پڑھائیں گے اور ترقی بھی کرائیں گے. انگلش اسپیکنگ ایسی کرائیں گے کہ آپ کو دیسی لگے گا نہیں. آپ میرے پاس بھیجنے سے پہلے ویڈیو کیوں نہیں بنا لیتے ایک بچے کی؟ میرے پاس بھیجیں، بعد میں آپ مجھے دیں. بچہ عقل مند ہونا چاہیے بھائی. جہاں ابے دی گل نہیں منتا انہیں ساڈی گل کی بننی. تو بچہ بھی ریزنیبل ہو. اب پھر آپ دیکھیے ہمارا کمال ہم سے کیسے ایڈجسٹ کرتے ہیں. اور جو ٹیچرز ہیں آئلٹس کے، اور ہم آئلٹس کی کیونکہ اوارڈ آف ایکسلنس ہے ہمارے پاس، اور گولڈ لیول کیٹیگری کا انسٹیٹیوٹ ہے میرا انگلش کاؤنسل کنسلٹنٹس، اور ساتھ ہماری اب ہے کنسلٹنسی. تو ہم 3 فیلڈز میں کام کر رہے ہیں. ایک تو بچے کو ڈیولپ کریں گے اسے انٹرنیشنل لیول کا. آپ کے بچے کو UK، امریکہ، آسٹریلیا بھیجیں گے اور وہاں پر جا کے وہ للوں کی طرح کلاس میں بیٹھا نہیں رہے گا. اس کلاس میں جس میں انڈیا سے، بنگلہ دیش سے، چائنا سے، پوری دنیا سے بچے جا کے UK میں پڑھ رہے ہیں، ان بچوں میں سٹینڈ آؤٹ کرے گا. یہ ہمارے ذمہ رہے. ہمیں سمجھدار بچہ دیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو، آپ کے بچوں کو، سب کو کامیاب کرے. السلام علیکم.